नज़्म है जी, ये बांगे दराज से अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बहुत ही मशहूर, और इसको फ़िल्मों में भी गाया गया है। ये वो शेर हैं इसके जो कि हर एक ने सुने होते हैं। साकी नज़्म का वो टाइटल इकबाल ने दिया है। और नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। जो बादा कश्ते पुराने वो उठे जाते हैं, कहीं से आबे बकाए दवाम ले साकी। कटी है रात तो हंगामा गुस्तरी में तेरी, सहर करीब है अल्लाह का नाम ले साकी। तो साकी जो है वो कौन है? साकी, लाइक हु इज़ द साकी, जो इनसे इकबाल ये कह रहे हैं कि यू नो कुछ काम है नशा पिला के गिराना, तो ये तो सारे करते हैं, तो तुम कुछ मुख्तलिफ करो, राइट। मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। जो बादा कश्ते पुराने वो उठे जाते हैं, कहीं से आबे बकाए दवाम ले साकी, के जो पुराने मंझे हुए थे वो तो छोड़ के वो जा चुके हैं, तो वो किसी बकाए दवाम की तरफ चले जा चुके हैं, ज़िंदा रहने के लिए। तो तुम तुम्हारे इस पिलाने से वो नहीं मिल रहा, इसलिए वो उठ के चले गए हैं। रात गुज़र चुकी है, वक्त गुज़र चुका है, एंड करीब है, तो अब अल्लाह का नाम ले साकी। सो ये साकी कौन है? बेसिकली साकी वो है, कौन होता है जो कि आप पिलाता है, शराब पिलाता है। तो हमारे केस में, इंसानों के केस में साकी क्या है? बेसिकली मेरे ख़्याल में साकी जो है वो हमारा माइंड के अंदर, हमारे माइंड में थॉट्स आती हैं, ख़्याल आते हैं, ख़्याल के ताने बाने बुने जाते हैं, लाइक एक वेब बुना जाता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे स्पाइडर, मकड़ा जो होता है, वो एक खूबसूरत सा वेब बनाता है, राइट। और उस वेब का मकसद ये होता है, वो उसकी तख्लीक है, वो उसके ऊपर मान करता है, वो उसके सेंटर में बैठा होता है। और और हर कोई देख के उसको मुतासर होता है कि यार ये क्या चीज़ है। लेकिन उसका पर्पस क्या होता है कि एक वो आए, शिकार आए, मक्खी आए, और वो मक्खी अपने ख़्याल में एक खूबसूरत चीज़ के ऊपर बैठी है, और वो उसके ऊपर आगे से आगे जाती है। वो जो है ना, ग्रास इज ग्रीनर ऑन द अदर साइड, हमेशा घास दूसरी तरफ होती है, तो वो एक से दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, आगे की तरफ जाती है, खुशी खुशी आगे जाती है, बट इवेंचुअली वो शिकार हो जाती है, राइट। तो बिल्कुल ऐसे ही इंसान जो हैं, हम जो हैं, हमारा एक माइंड है, और माइंड का काम बुनना है। ये जो थॉट है, ये जो सारी बनती है, ये एक वो ऐसे वेब बनता है, और हम इंसान उसके ऊपर बिल्कुल वैसे ही चलते हैं जिस तरह मक्खी चलती है उस मकड़े के वेब के ऊपर। हम चलते जाते हैं, चलते जाते हैं, और इवेंचुअली जो इसका एंड होता है वो एक, आई वुड से कि रिग्रेट के ऊपर। क्योंकि जब आप माइंड की गिरफ्त में आ जाता है ना इंसान, वही करता है जो आता जाता है, जो भी बुना उसके आगे, एक बना हुआ है, ताना बाना उसके ऊपर चलता है, तो इवेंचुअली वो एंड अप होता है और उसका शिकार होता है। तो ये जो सारे नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। कि आपको एक स्टेप बैक हो कि अपने माइंड को अकाउंटेबल करना है, उसको उससे बात करनी है कि ये जो तुम बुनते हो मेरे लिए, ये तो सबके लिए बुनते हो, राइट। हर एक जो है वो उसके साथ माइंड है, उसका साकी है, वो उस पे चलते हैं। लेकिन जो हम अपने देखते हैं ना, आगे पीछे दुनिया में, तो यही वेब है। ये जो जंगें होती हैं, ये जो दुनिया का हर मसला, ये इसी सोच से इंसान सोचते हैं। यही जो सारे कर रहे हैं ना, ये जो जंगें करते हैं, लोगों को मारते हैं, रेप करते हैं, औरतों को जुल्म करते हैं, हर तरह से, फाइनेंशियल जो इतना जो दुनिया में इम्बैलेंस है, ये कहाँ से आया हुआ है? ये इसी वेब के ऊपर लोग चलते हैं, तो ये उनका साकी उनको जाम पिलाता है, और वो उसके ऊपर चलते जाते हैं। और अपने लिए तो वो उनको एंड पे पता चलेगा, लेकिन दूसरों के लिए जो है ना, वो एक नुकसान का बायस बन रहे हैं। तो नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। यानी कि काम वो होना चाहिए जो कि यू नो इंसानों को कि वो इस वेब के ऊपर ना चले। इंसान जो है वो अपने उस इस ये जो ताना बाना
دماغ کا یا مائنڈ کا بنا ہوا ہے نا، اس کو اتار کے وہ اپنا خود سے بنائیں. I'm not sure if I'm saying it correctly, but if I'm able to convey it correctly. جو بادہ کش تھے پرانے وہ اٹھے جاتے ہیں، کہیں سے آب بقائے دوام لے ساکی. کہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اس مائنڈ کی بنی ہوئی بساط جو بچھائی ہوتی ہے نا، اس کو انہوں نے اوور کم کیا، اس کا سب کچھ اس کو توڑ دیا اس کو، اور اپنے لیے خود اپنے رستے چنے. اور وہ رستے جو ہمارا مذہب جو ہمیں قرآن سکھاتا ہے، ہم مائنڈ کے تابع نہیں ہیں. ہم اس کے چالوں میں نہیں آ سکتے. ہمارا مذہب ہمارے لیے رستہ بناتا ہے. تو ایسے لوگ تھے جنہوں نے اس کی سمجھا اس بساط کو، اور اس کو الٹ دیا اس کی چالوں کو، اور پھر وہ ان کو بقائے دوام ملی، ہمیشہ رہنے والی زندگی. لیکن اگر ہم اس ساکی کے جو میرے ساتھ لگا ہوا ہے، جو آپ کے ساتھ لگا ہوا ہے، اگر ہم اسی کا جام پیتے رہیں گے نا، تو وہ بقائے دوام جو ہے نا وہ نہیں ملنی. تو پھر وہی ساکی سے بات ہو رہی ہے کہ کٹی ہے رات تو ہنگامہ گستری میں تیری، سحر قریب ہے اللہ کا نام لے ساکی. کہ نہیں پتہ کتنی گزر چکی ہے اور کتنی رہ گئی ہے، نہیں پتہ، لیکن اینڈ کے قریب ہے. اینڈ کسی وقت بھی آ سکتا ہے. اینڈ کے قریب ہے. ساری زندگی اسی سوچ کو اسی مائنڈ کی بچھائی ہوئی اس کے اوپر چلتے رہے ہیں. اب یہ ہے کہ آخری وقت آ گیا ہے. اب اب میں یوں کہوں گا کہ اب وہ ایک بندہ ہے جو کہ اس نے ریئلائز کر لیا. اگین آپ اپنے اس کو اکاؤنٹیبل کر لیں، اپنے اس مائنڈ کو اور اس کی جو پورا تھاٹ پروسیس ہے، کہ اب ایک بندے نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ، یا نیت باندھ لی ہے کہ وہ ان رستوں پہ نہیں چلے گا، وہ کسی اور رستے پہ چلے گا. بیسیکلی وہ مسلمان ہو گیا ان اے وے. جب آپ مسلمان ہوتے ہیں تو آپ کچھ چیزوں سے پکی وہ کر لیتے ہیں، توبہ کر لیتے ہیں. آپ روزہ رکھ لیتے ہیں کہ میں نے یہ کام اب کبھی نہیں کرنا، یہ سوچ کبھی نہیں سوچنی، ان رستوں پہ، ان سوچ کے رستوں پہ کبھی نہیں چلنا. تو اب ایسے انسان کو یہ جو ساکی ہے، اس کا جو مائنڈ ہے، وہ کیوں بار بار آفر کرے کہ یہ اس پہ چلو، اس پہ چلو. تو ایونچولی اس مائنڈ کو ہمارے کنٹرول میں آنا ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمارے کنٹرول میں آنا ہے اس کو. اور وہی ہے آپ کو وہ چلے میں رکتا ہوں یہاں پہ، یہ ٹاپک لمبا ہو جائے گا. تو ساکی کون ہے؟ ساکی وہ ہے جو ہمارے لیے یہ ایک بساط بچھاتا ہے، ایک ایسے ہمارے آگے ویب بچھاتا ہے، اور ہم ہر دن اس پہ چلتے ہیں. اور یہی سارے لوگ چلتے یہ جو دنیا جس جگہ آج پہنچی ہے نا، یہ سارے اسی ساکی کے پلائے ہوئے اس جام پہ چل کے یہاں تک پہنچی ہے. لیکن ہمارا فرض ہے کہ ہم اس ہیومن تھاٹ کی اور اس مائنڈ کی جو چالیں ہیں، یہ ایک اٹس لائک جس طرح ہماری نظر ہے، ہمارا کان ہے ہمارے، تو یہ حصے ہیں رائٹ، ہمارے کنٹرول میں. ہم کیا سنیں، ہم کیا بولیں، رائٹ. اس طرح سے ہم کیا سوچیں، ہم نے اس کی بچھائی ہوئی بساط پہ نہیں چلنا. ہم نے خود بتانا ہے کہ یہ رستے ہم چلیں گے. دیز آر دا آپشنز. ان میں سے I'm gonna pick this one and I'll keep walking. So میرے آگے بار بار جام نہ پیش کرو. Something like that. I don't know if I'm able to convey it, but something like that.